आदाब, मैं हूं पारोश और आप देख रहे हैं हम सब विद वजाहत मसूद। अगर आपने अब तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अब कर लीजिए और बेल आइकन जरूर प्रेस कीजिएगा। आज सुबह फवाद चौधरी साहब जो है उनकी गिरफ्तारी हुई और सोशल मीडिया पर और हर जगह पे जो है यही बहस इस वक्त चल रही है कि क्या ये ठीक हुआ, क्या ये गलत हुआ। आज इसी कॉन्टेक्स्ट में हम भी अपनी डिस्कशन करेंगे और पहला सवाल ये कि सर 124A जो सेक्शन है उसकी हर पार्टी मुखालफत करती रही है, लेकिन पार्लियामेंट में इसको अबॉलिश यानी खत्म करने के लिए कभी कोई तहरीक नहीं चलाई गई, मुतहरिक नहीं हुआ गया, ऐसा क्यों? पहले तो ये मालूम कर लें कि सेक्शन 124A जी 124A जिसे आम ज़बान में सेडिशन एक्ट जी बगावत का मुकदमा कहा जाता है, ये है क्या? देखिए, जब ये दफ़ा 1860 में इंडियन पीनल कोड में जिसका मुसफ्दा 20 बरस डिस्कस हुआ था शामिल की गई, तो हमारा मुल्क गुलाम था जी और हम पे एक बैरूनी हुकूमत मुसल्लत थी जी जिससे यहाँ के लोगों का सियासी इजहार कबूल नहीं था। जी हम गुलाम थे जी। तो उसके लफ्ज क्या कहते हैं? अगर कोई शख्स बोले हुए या लिखे हुए लफ्ज से या किसी इशारे से या किसी भी तरह के इजहार से, मिसाल के तौर पे अपने घर पे झंडा लगाया हुआ है हुकूमत के खिलाफ, और वो ब्रिटिश खुद को कानूनी हुकूमत कहते थे जी, तो उन्होंने कहा कि गवर्नमेंट एस्टैब्लिश्ड अंडर द लॉ, उसके खिलाफ नफरत या उसके बारे में कंटेम्प्ट यानी तौहीन, अहानत या डिसअफेक्शन, उससे अदम इत्मीनान फैलाएगा तो उसे उम्र कैद की सजा हो सकती है। ठीक है जी। हम आज़ाद हो गए। हमने बिलाखिर 1973 में एक दस्तूर भी अपना जो है वो मंजूर किया, प्रोमलगेट किया, जिसमें आर्टिकल 8 से लेके 28 तक हमें जो आज़ादियाँ दी गई हैं, जो हकूक दिए गए हैं, जो हमारे फंडामेंटल राइट्स हैं, उनमें हमारा अंडर आर्टिकल 19 राइट टू एक्सप्रेशन, इजहार शामिल है। हमें तंजीम बनाने का, हमें इज्तिमा करने का, हमें तकरीर का हक हासिल है जी। सो ये हमारा फंडामेंटल राइट है। अब इसमें कुछ जो आपने बात की कि भाई पॉलिटिकल पार्टीज क्यों नहीं बात करती, मैं आपको याद दिलाता हूँ। जून 2020 में किसकी हुकूमत थी? पीटीआई की। रजा रब्बानी साहब आप जानते हैं, सेनेट के हमारे चेयरमैन रहे हैं, हमारे बाकी सियासी रहनुमाओं की तरह वो बड़े मुहतरम सियासतदान हैं। उन्होंने पार्लियामेंट में बिल पेश करना चाहा जी कि सेक्शन 124A यानी सेडिशन एक्ट को एबॉलिश कर दिया जाए। ये कॉलोनियल अहद की निशानी है। हिंदुस्तान की पार्लियामेंट इसको एबॉलिश कर चुकी है 1962 में, आज से ठीक 60 साल पहले। ठीक है, इसको हमारा तजुर्बा उनसे मुख्तलिफ रहा ना, हम और तरह की हुकूमतों में रहे हैं, बीच में आमरीतें भी आई हैं। जब सीधी आमरीत, आउटराइट आमरीत नहीं भी थी तो आमराना रुझानात रहे हैं। तो मुखालफत में कौन उठा? अली मोहम्मद खान साहब पीटीआई के, और उन्होंने कहा कि हम एक ऐसे कानून को ख़त्म नहीं कर सकते जो हमारे मुल्क की सैंक्टिटी यानी तकद्दुस जी और सिक्योरिटी की ज़मानत देता है। पाकिस्तान की सैंक्टिटी और सिक्योरिटी की ज़मानत इस मुल्क के 23 करोड़ 30 लाख आवाम देते हैं। क्यों? क्योंकि पाकिस्तान के आइन की शिक 4 और 5 के तहत हम मुल्क के वफादार हैं जी, और हम आइन की
پاسداری کرتے ہیں. ٹھیک ہے, اسی سے آگے پھر آرٹیکل 6 آتا ہے نا کہ جو آئین کو توڑنا چاہے یا آئین کے عمل میں تعطل ڈالے اس پہ آرٹیکل 6 لگتا ہے. جب ہم نے آرٹیکل 4 اور 5 مان لیا ہوا ہے اور آئین کے آرٹیکل 19 میں ہمیں رائٹ ٹو ایکسپریشن دیا گیا ہے, تو پھر باقی کیا بچتا ہے؟ ایک چیز ہے کہ اگر کوئی وائلنٹلی وائلنس کے تھرو تشدد کے ذریعے دستوری طور پہ قائم حکومت کو گرانے کی کوشش کرے تو وہ بغاوت ہے, ہتھیار اٹھا لے. ٹھیک ہے, یا لوگوں کو اکسائے کہ ہتھیار اٹھائے. ٹھیک ہے, میں جملہ بولوں گا تو آپ کو یاد آ جائے گا کہ میں کسے کوٹ کر رہا ہوں. اٹھو, آگ لگا دو, جلا دو. شیخ رشید صاحب تھے 2014 میں. ٹھیک ہے جی. لیکن اگر میں ایک مضمون لکھتا ہوں, میں حکومت کے کسی اقدام پہ تنقید کرتا ہوں, وہ سیڈیشن نہیں ہے. میں اپنے میرے ملک کی وفاداری اس بات کا تقاضا کرتی ہے. اس سے بھی آگے جائیے, ہمارے ملک میں ایسی حکومتیں جو جائز اور دستوری حکومتوں کا تختہ الٹ کے بندوق کے بل پہ اقتدار میں آئیں اور انہیں عدالتوں نے ویلیڈیٹ بھی کر دیا ہے. گویا وہ ڈی فیکٹو اور ڈی جیورے دونوں طرح سے وہ جائز حکومتیں تھیں, لیکن وہ ملک کے دستور سے بغاوت تھی. So if I am a loyal citizen of Pakistan, it is my duty کہ میں مزاحمت کروں اس کی. بالکل ٹھیک ہے نا. یہ میں نے جون 2020 کی بات کی جب رضا ربانی صاحب نے یہ بل پیش کیا تھا. اس کے بعد اکتوبر 2020 ہی میں, اسی برس اکتوبر میں پی ٹی آئی کی گورنمنٹ نے سمیت نواز شریف صاحب کے کم و بیش ساری جو قیادت تھی مسلم لیگ نون کی, اس پہ سیڈیشن ایکٹ لگا دی. اس ملک میں سیڈیشن ایکٹ لگانا سب سے آسان بات ہے. آپ کو کوئی جرنلسٹ نہ پسند ہے سیڈیشن ایکٹ, ٹھیک ہے, آپ جی آپ بتائیے. ہم یہ بھی دیکھنے میں آتا ہے کہ ہمارے بہت سارے جو ہے سوشل ایکٹیوسٹ جو ہے جرنلسٹ ہیں وہ بھی یہ چاہتے ہیں, انہوں نے اسٹرگل بھی کی ہے کہ اس آرٹیکل کو جو ہے بلکہ اس سیکشن کو جو ہے وہ نکالا جائے, تو وہ کیوں نہیں, وہ بھی کامیاب نہیں ہو پاتے. اس کی وجہ یہ ہے کہ بیشتر جو حکومتیں ہیں وہ آئین کی روح کی بجائے جمہوریت کی جو اسپرٹ ہے اس کی بجائے وہ حکومت کرنے کو حکمرانی سے تعبیر کرتے اور وہ یہ نہیں سمجھتے کہ جو حکومت کا مخالف ہے وہ ریاست کا مخالف نہیں ہے. ایگزیکٹلی, وہ تو اپنا رول پلے کر رہا ہے. وہ اپنا حزب اختلاف کیا ہے؟ حزب اختلاف جب حکومت پہ تنقید کرتی ہے تو کیا وہ لوگوں کو یہ نہیں بتا رہی ہوتی جسے ڈس افیکشن کا نام دیا گیا ہے کہ عدم اطمینان ہو کہ یہ حکومت ٹھیک نہیں ہے. یہ جاب ہے اپوزیشن کی. اٹ از مائی جاب ایز اے جرنلسٹ, ایک صحافی کے طور پہ یہ میرا کام ہے کہ میں کہوں کہ اگر پاکستان میں لوگ غیر قانونی طریقے سے غائب ہو رہے ہیں تو کیوں؟ اگر اس ملک میں میں یہ کہوں کہ بھئی یہ عورتوں کے خلاف یہ قوانین ڈسکریمنیٹری ہیں, یہ اس ملک کی مذہبی اقلیتوں کے فیتھ بیسڈ جو مائنورٹیز ہیں ان کے ساتھ ناانصافی ہو رہی ہے, تو جو حکومت ہے اس پہ الزام آتا ہے نا. لیکن کیا میں سیڈیشن کر رہا ہوں؟ اگر میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اس ملک کی جو ثقافتی اکائیاں ہیں, اس ملک کی جو صوبائی حقوق ہیں ان کی حفاظت ہونی چاہیے, تو کیا میں سیڈیشن کر رہا ہوں؟ میں اس رائے کا حامل ہوں, I have an opinion کہ اسلام آباد ہائی کورٹ آلریڈی یہ ریگولیشن دے چکی ہے, یہ ریزالو کر چکی ہے کہ یہ جو 124A ہے اسے صرف فیڈرل اور پروونشل گورنمنٹس انووک کر سکتی ہیں. یہ نہیں کہ شہری غلام نبی, شہری طاہر پٹی اور شہری حنیف راہی وہ پہنچ جائیں اور کہیں جی اس نے بغاوت کی ہے. دس از دی جاب
of state or state institutions. वन, तो ये रेगुलेशन की जी। जरूरत है। दूसरी बात ये है कि ये जो इख्तलाफ राय को क्रिमिनलाइज करना है और इसे बगावत करार देना है, हमसे दुरुस्त नहीं समझते। बिल्कुल। फवाद चौधरी साहब हूँ या बिलावल भुट्टो साहब, मरियम नवाज हूँ जी, या अली वजीर हो, जो इस मुल्क का शहरी है, जो इस मुल्क के से वफादार है जी, जो इस मुल्क को जो है वो के दस्तूर को तस्लीम करता है। अली वजीर तो सबसे ज्यादा करता है ना, उसको तो हल्फ उठा रखा जी, वो तो मेंबर कौमी असेंबली है, उसको तो लोगों ने वोट दे के भेजा है। वो 26 माह से जो है वो जेल में पड़ा है। क्यों? सेडिशन एक्ट लगाया हुआ है, 4 मुकदमात में उसकी जमानत हो चुकी है, 5वें निकाल के ले आए। वी कैन नॉट बी गुड सिटीजन्स ऑफ आवर स्टेट। हम अपनी रियासत के अच्छे शहरी नहीं हो सकते अगर हम इस किस्म के कवानीन की मुखालफत नहीं करते। और अक्रॉस द पॉलिटिकल स्पेक्ट्रम जी, अक्रॉस द पॉलिटिकल स्पेक्ट्रम जी, ठीक है। और वैसे माफ कीजिएगा, आज तक इस मुल्क में गद्दारी के जितने इल्जामात लगाए गए हैं सब क्वैश हुए क्योंकि वो अपने मफाद के लिए लगाए जाते हैं। और जहां वाकई गद्दारी हुई है, मुल्क का दस्तूर तोड़ना गद्दारी है, वो लोग बच निकले जी। इसलिए कि वहाँ एक मुहर्रर थाने की ये जुर्रत नहीं है कि वो 124A जो है वो FIR में फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट में लिखे कि ये किया है साहब, ये पाकिस्तान टेलीविजन की दीवारें फलां के फलां इतने लोग अंदर गए हैं और जाके कब्जा कर लिया है जनाब, वज़ीर आज़म हाउस में घुस गए जनाब, पार्लियामेंट हाउस में घुस गए जनाब। अभी फवाद चौधरी वाले केस में ये कहा जा रहा है कि उन्होंने तो बस धमकी दी थी, धमकी तो दी जा सकती है, कोई सेंटिमेंट्स होंगे पीछे, इससे मैं इत्तेफाक नहीं करता। तो उस पे आपकी क्या राय है? धमकी जो है वो इंसाइटमेंट टू एक्शन होती है, वायलेंस है। और धमकी जो है, देखिए वायलेंस की धमकी देना बजाते खुद तशद्दुद है। गाली क्या है? ठीक है, एक इनिशिएटिव है, यानी जब हम कहते हैं तशद्दुद जी, उसकी डेफिनेशन है क्या? कि मैं सिर्फ ये नहीं कि मैंने आपकी हड्डी ही तोड़ना है, अगर मैं आपको धमकी दूं कि मैं आपको गोली मार दूंगा अगर आपने फलां फलां काम ना किया या आपने मेरी फलां बात ना मानी, वो धमकी बजाते खुद थ्रेट टू वायलेंस इज टेंटामाउंट टू वायलेंस। तो फवाद साहब ने वो जो बात की उससे पहले ये हरकत निहाल हाशमी साहब ने भी की कि खानदानों तक पहुंच गए। आप ये कह सकते हैं कि साहब अगर आप कानून की खिलाफ वर्जी करेंगे तो आपको कानून के मुताबिक इसकी सजा भुगतना होगी जी। अभी हमारी एक सियासी जमात है, क्योंकि वो जरा अंडर क्लाउड है तो उसका मैं जरा नाम लेने से इज्तनाब करता हूँ। उसके एक लीडर ने बयान दिया है कि कराची शहर का अमन हमसे कायम है यानी वो ये धमकी दे रहे हैं कि अगर हम ना चाहें तो हम बदलने में बदल सकते हैं। दैट इज अ थ्रेट। ओके, अच्छा, क्या रियासत जो है वो इमरान खान साहब को भी गिरफ्तार करने की तरफ जाएगी या अभी तक अदारों में इतनी हिम्मत नहीं है? मैं पेशबीनी नहीं कर सकता। अगर इमरान खान साहब ने किसी कानून की खिलाफवर्जी की हो तो उनके साथ भी पाकिस्तान के किसी भी दूसरे शहरी की तरह कानून के मुताबिक जो है वो सलूक होना चाहिए। सो उनकी गिरफ्तारी और किसी आम शहरी की गिरफ्तारी में कोई फर्क नहीं होना चाहिए। लेकिन अगर किसी को अपनी सियासी वाबस्तगी की वजह से, पॉलिटिकल एफिलिएशन या अपने सियासी ख्यालात की वजह से गिरफ्तार किया जाता है या हुकूमत की तरफ से इंतकाम का निशाना बनाया जाता है, विक्टिमाइजेशन होती जी। राना सनाउल्लाह पे आपने 15 किलो आपकी जाती मतलब स्टेट्स ने 15 किलो हेरोइन डाल दी, अब वो बरी हो गए, लेकिन वो जो उन्होंने 9-10 महीने जेल में गुजारे इंतहाई, उसका तो कोई नेमुल बदल नहीं है ना, नेमुल बदल नहीं। वो उसकी वो 2 हज़रात जो साथ साथ बैठते थे जिनमें से एक ने अल्लाह को जान देना थी ठीक है। ये जो साद रफीक साहब को और उनके भाई को जेल में रखा गया है, ये जो आसन इकबाल को अब वो बरी हो गए, तो
ایسا مقدمہ بنانا اور پھر اس میں قید کر دینا اور پھر اس کے بعد ضمانت جو ہے وہ سویٹ ول آف دی گورنمنٹ کے پاس ہونا، یہ شہریوں کے حقوق کی خلاف ورزی ہے۔ لیکن میں دوبارہ کہوں گا کہ اس سلسلے کو کہیں نہ کہیں ختم کرنا پڑے گا۔ دو باتیں، ایک جو سیکشن 124 ہے اسے یا تو ایبالش کیا جائے یا اسے اس طرح سے ریگولیٹ کیا جائے کہ یہ شہریوں کو جو آئین میں آزادیوں کی ضمانت دی گئی ہے وہ مجروح نہ ہو، بالکل ون۔ اور دوسری جو بہت اہم بات ہے، بھائی یہ انتقام پہلے اس نے اس سے لیا، پھر اس نے اس کو وکٹیمائز کیا، پھر اس نے اس کو وکٹیمائز کیا۔ اگر اس سلسلے کو کہیں روکنا ہے، وی ایکچولی نیڈ ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کمیشن، جس میں ہم اپنی ماضی کی غلطیوں کو تسلیم کریں، تسلیم کر کے مفاہمت کریں کہ آئندہ یہ نہیں کریں گے، کیونکہ جو کچھ ہم کرتے چلے آئے ہیں اب تو بڑے بڑے لوگ یہ مان لیا نا کہ بھئی 70 سال سے ہم ناانصافی کرتے چلے آ رہے ہیں، ہم ایک غلطی کرتے چلے آ رہے ہیں، یہ ملک معاشی طور پہ جس حال کو پہنچا ہے، اس کے عوام جس حال کو پہنچے ہیں، اس کے ادارے جس طرح اپنی ساکھ کھو بیٹھے ہیں، کہیں غلطیاں ہوئی ہیں نا، تو ان غلطیوں کا مداوع یہ ہے کہ بھئی ان غلطیوں کو تسلیم کیا جائے اور بحیثیت ایک قوم کے ایک براڈر انڈرسٹینڈنگ پیدا کی جائے، ایک وسیع تر مفاہمت پیدا کی جائے کہ آئندہ اس طرح کی حرکتیں نہ کی جائیں۔ یہ جو رات کے 4 بجے کسی کے گھر کی دیوار پر لانگ کے اس کو اٹھا لانا ہے اور یہ کہنا ہے کہ جی یہ تو ریاست کا مخالف ہے، یہ تو سیڈیشن کی ہے، یہ کوئی طریقہ نہیں ہے۔ بالکل۔ اچھا، پھر مجھے یہ بتائیے کہ وہ سیاست جو ریاست کو ہی جیم کر دے، مثلا جو موجودہ صورتحال ہے، ایک ٹرموائل ہے، جو سیاسی پارٹیاں ہیں وہ کنفرنٹ کر رہی ہیں، وہ ڈائیلوگ نہیں کر رہی ہیں، وہ ریزولو نہیں کر رہی ہیں، تو ایک سچویشن تو بنی ہوئی ہے نا پوری اسٹیٹ میں، پینک کی، ایک بحران، کرائسس، تو اس کی کیا ڈیلنگ ہے؟ اس کا راستہ دستور کی بالادستی ہے۔ دیکھیں نا 2 اسمبلیاں ڈیزالو ہوئی ہیں، جی، نگران وزیر اعلیٰ آ گئے ہیں، 3 مہینے کے اندر انتخاب ہونا چاہیے۔ جی، نیشنل اسمبلی جو ہے وہ اس کی جو میعاد ہے وہ اگست میں ختم ہوتی ہے، تو اس کے 90 دن کے اندر انتخابات ہونے چاہیے۔ دستور کے تسلسل سے کوئی مفر نہیں ہے، there is no escape from the constitutional process. جی، there is no substitute to the continuity of democracy. اگر ہماری جمہوریت فالٹی ہے، اس میں خرابیاں پائی جاتی ہیں، تو جمہوریت کو اور بڑھائیے، جمہوریت کو مضبوط کیجیے، جمہوریت راستہ نکالے گی، نہ کوئی مسیحا، نہ کوئی جادوگر، نہ کوئی مافوق الفطرت شخصیت ایسی آ سکتی ہے جو ریاست کے، قوم کے، ملک کے مسائل حل کر سکے۔ ملک کے مسائل ایسی حکومتیں ہی حل کر سکتی ہیں، انہوں نے ماضی میں کر کے دکھائے ہی ہیں، جو عوام کی رائے سے آئیں، عوام کی فری، فیئر اور ٹرانسپیرنٹ رائے سے قائم ہونے والی حکومتیں ہی مسائل کا حل نکال سکتی ہیں۔ ایسے لوگ نہیں نکال سکتے جو بذات خود ناجائز ہو، جو بذات خود جن کا کردار، جن کی ایگزسٹنس ہی جو ہے وہ غیر دستوری یعنی ایگزسٹنس نہیں، ایکٹ، جن کے ایگزسٹنس غیر دستوری نہیں ہے۔ میں بھی ان کے ایکٹ کی ایگزسٹنس کی بات کر رہی تھی، یعنی ان کا مداخلت جو ہے وہ غیر دستوری ہے، دستور میں اس کی گنجائش نہیں، ٹھیک ہے۔ تو میری رائے میں تو جمہوریت کی خرابیوں اور خامیوں کا جو مداوع ہے وہ جمہوریت ہی کر سکتی ہے، جمہوریت ہی ہے۔ بہتر۔ جی، آج کے ایپیسوڈ سے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیں۔